बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। एक लौंग और काले कपड़े का ऐसा अमल आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ कि जिसको अगर कर लेंगे तो घर में दौलत की ऐसी आग लग जाएगी। यूं कह लें कि घर में इतनी दौलत आ जाएगी, इतनी बरकत आ जाएगी कि सारी की सारी तंगदस्ती खत्म हो जाएगी। जितना भी रिस्क चाहिए होगा, जितनी भी बेरोजगारी होगी, रिस्क भी मिल जाएगा और बेरोजगारी भी खत्म हो जाएगी। आज मैं अपने तमाम सुनने और देखने वाले बहन भाइयों को एक लौंग और काले कपड़े का ऐसा अमल बताने जा रहा हूँ। आज से पहले मेरे किसी बहन भाई ने इस अमल को नहीं किया होगा। आपसे गुजारिश है कि इसको जरूर करके देखें। इसका ऐसा रिजल्ट मिलेगा कि आप मुझे दुआएं देंगे और कमेंट्स में आकर हमें जरूर शुक्रिया बोलेंगे। आज जिस बंदे को देखो वो परेशान है, बेसुकूनी की हालत में है और चाहता है कि उसके पास रिस्क दौलत के ढेर लग जाएं, उसके पास अपना अच्छा घर हो, अच्छी गाड़ी हो, अच्छे कपड़े पहनता हो, अच्छा लाइफस्टाइल हो। हर इंसान का आज के दौर में ये मकसद बढ़ता चला जा रहा है, लेकिन महंगाई होने की वजह से, घर के अखराजात होने की वजह से वो अपनी किसी भी ख्वाहिश को पूरा नहीं कर पाता। मेरे बहुत से ऐसे भाई हैं, मेरी बहुत सी ऐसी बहनें हैं जो घर में फारिग बैठी हुई हैं। खुद तो परेशान ही हैं और घर वाले उनकी वजह से ज्यादा परेशान हैं कि कहीं रिस्क लग जाए, कहीं से रोजगार आना शुरू हो जाए, चाहे थोड़ा आना शुरू हो जाए लेकिन रोजगार मिलना शुरू हो जाए। आज मैं अपने उन तमाम भाइयों बहनों और दोस्तों के लिए ये अमल बता रहा हूँ। अगर आपको लगता है कि आप पढ़ लिख कर घर में फारिग बैठ गए हैं, आपका रिस्क के लिए कोई वसीला नहीं बन रहा, रिस्क के लिए आपका कोई जरिया नहीं बन रहा, आप बहुत परेशान हैं और ऐसे लगता है कि जैसे मेरे लिए रिस्क की बंदिश लग गई हो, तो आज आप लोग एक छोटा सा काम कर लो। मेरी बात मानकर एक लौंग का दाना ले आओ, मोटा सा दाना ले आओ और साथ छोटा सा एक काले रंग का कपड़ा ले आओ। काले रंग का कपड़ा आपने लेना है, छोटा सा पीस लेना है, ज्यादा बड़ा ना हो। वो लेकर आपने आज का ये अमल कर लेना है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। इस अमल के लिए अपने सामने एक छोटा सा कपड़ा और उसके ऊपर लौंग रख लें और जो अमल बताने जा रहा हूँ उस अमल को आपने पढ़ना है। अमल किस वक्त करना है? अमल किसी भी वक्त किया जा सकता है, दिन को कर लें, रात को कर लें। कोशिश करें कि अगर नमाज के बाद कर लिया जाए तो ज्यादा असर दिखाएगा, नहीं तो रात सोने से पहले कर लें, दोपहर के वक्त कर लें, सुबह उठकर कर लें, जब मर्जी किया जा सकता है। अपने सामने एक काला कपड़ा, छोटा सा काला कपड़ा, छोटा सा पीस हो उसका, समझ लें ऐसे कि जैसे 2 से 3 इंच का लगा लें। उसके ऊपर एक लौंग का दाना रख लें। अब आपने क्या करना है, एक अमल पढ़ना है जो आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले दुरूद पाक पढ़ना है, दुरूद इब्राहिमी अव्वलो आखिर। उसके बाद आपने पढ़ना है 10 मरतबा ये अमल पढ़ना है, अल्लाहुम्मा गफिरली वरहमनी व आफीनी वहदीनी वरजुकनी। स्क्रीन पर आपको नजर आ रहा है, ये छोटी सी एक दुआ है, छोटा सा वजीफा है। इसको आपने 10 मरतबा पढ़कर अव्वलो आखिर दुरूद पाक के साथ 10 मरतबा पढ़कर सबसे पहले तो अपने लिए दुआ मांगनी है, अपने गुनाहों की मगफिरत, अपने गुनाहों की बख्शिश मांगनी है। उसके बाद वो जो लौंग और कपड़ा आपके सामने पड़ा होगा उसके ऊपर आपने फूंक मार देनी है। ये दुआ, ये वजीफा जो आप देख रहे हैं, इससे अल्लाह पाक की रहमत भी होगी, उसका करम भी होगा, फजल भी होगा, वरजुकनी, और आपके रिस्क में बरकत और तरक्की होना शुरू हो जाएगी। 10 मरतबा पढ़ना है और लौंग के ऊपर फूंक मारकर उसको उसी काले कपड़े में लपेट लेना है और अपनी जेब में रख लेना है। अगर आपके पास वैलेट है तो वैलेट में रख लें। अगर ख्वातीन पढ़ना चाह रही हैं तो अपने पर्स में रख सकती हैं या उस जगह पे रख सकती हैं जहां उनके पैसे पड़े होते हैं, जहां उनके कीमती जेवरात वगैरह पड़े होते हैं, वहां पे रख लेना है। अब एक बात नोट फरमा लें कि जो मेरे भाई दफ्तर में जाते हैं या उनकी कोई दुकान है, वहां पर भी इसको रखा जा सकता है, जरूरी नहीं कि जेब में रखें। जेब में इसलिए बताया कि ये अमल आपने रोजाना करना है ताकि आपको याद रहे। मिसाल के तौर पर आज आपने किया और इस लौंग को कपड़े में लपेट कर अपनी जेब में डाल लिया, अगले दिन फिर आपने दोबारा ये लौंग और कपड़ा
اپنے سامنے رکھنا ہے، چاہے اپنے ہاتھ کی ہتھیلی پہ رکھ لیں، اور پھر دوبارہ آپ نے پڑھنا ہے 10 مرتبہ یہ عمل جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، اللہم مغفر لی وارحمنی وعافینی واہدینی وارزقنی۔ 10 مرتبہ پڑھ کر اس لوگوں کے اوپر پھونک مارنی ہے اور ساتھ اللہ سے اپنے رزق کے لیے دعا مانگ لینی ہے، اور پھر اسی طرح لپیٹ کے اپنے پاس رکھ لینا ہے۔ دوستو 10 مرتبہ پڑھنے میں میرے خیال سے آپ کے صرف 2 سے 3 منٹ لگیں گے۔ روزانہ اس عمل کو اپنی زندگی کا ایک حصہ بنا لیں، معمول بنا لیں۔ یقین کیجئے کہ جیسے جیسے عمل شروع ہوگا، پہلے دن سے ہی آپ کو ایسا اس کا نتیجہ ملنا شروع ہو جائے گا کہ گھر میں جتنی بھی بے برکتی ہوگی، جتنی رزق کی کمی ہوگی، گھر میں دولت کی سمجھ لیں آگ لگ جائے گی، اتنا رزق برسنا شروع ہوگا، آپ خود حیران رہ جائیں گے، بلکہ آپ کے محلے دار، آپ کے رشتہ دار آپ کو فون کر کے پوچھیں گے کہ آپ کے تو حالات ایسے تھے تو کیسے بدلنا شروع ہو گئے۔ لیکن وہ تو آپ کو پتا ہوگا کہ یہ عمل کیا، اس کی برکت سے گھر میں رزق ملنا شروع ہو گیا۔ دوستو ایک بات میں آپ کو اور بتا دوں کہ اگر اس عمل کو، اس دعا کو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بھی پڑھتے رہا کریں، مطلب اس کو یاد کر لیں، ہر نماز کے بعد 10 بار پڑھ لیا کریں اور اپنے اوپر پھونک مار دیا کریں، تو پھر بھی آپ کو اس کا بہت زیادہ فائدہ ملے گا۔ میری وہ بہنیں، میرے وہ بھائی جو رزق میں تنگی کی وجہ سے، نوکری نہ ملنے کی وجہ سے، گھر کے حالات خراب ہونے کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہیں، وہ سن لیں کہ اگر اپنا گھر بنانا ہو تو اس عمل کو جاری رکھیں، اگر کسی کا رشتہ نہ ہو رہا ہو تو وہ بھی اس عمل کو جاری رکھے، میاں بیوی میں محبت ڈالنی ہو وہ بھی اس عمل کو جاری رکھیں، نوکری کی پریشانی ہو، رزق میں مسائل کھڑے ہو رہے ہوں، گھریلو جھگڑے ہوں، رشتے میں رکاوٹ ہو، مقدمے میں کامیابی نہ مل رہی ہو، اپنے حق کے لیے، نیک اولاد کے لیے، یعنی جس مقصد کے لیے آپ چاہو اس کو کر سکتے ہو، لیکن شرط صرف اتنی ہے کہ یقین اللہ کی ذات پر ہونا چاہیے، بھروسہ اللہ کی ذات پر رکھنا ہے۔ یقین اور بھروسہ اس لوگوں کے اوپر نہیں رکھنا، آپ نے یقین اور بھروسہ اسی ذات پہ رکھنا ہے جس نے آپ کو رزق عطا فرمانا ہے، جو پوری کائنات کو رزق عطا فرما رہا ہے، جو پوری کائنات کا خالق و مالک ہے۔ جتنی بھی مخلوق ہے، انسانوں کے علاوہ بھی بڑی بڑی مخلوقات ہیں، ان سب کو بھی رزق اللہ ہی عطا فرما رہا ہے۔ یہ لونگ اور کالے کپڑے کا عمل آپ کو ہر طرح کی نظر بد سے محفوظ رکھے گا، ہر طرح کے جادو جنات سایہ سے محفوظ رکھے گا۔ اکثر اوقات ایسے بھی ہوتا ہے کہ جب انسان کمانا شروع کر دیتا ہے، گھر بار بنانا شروع کر دیتا ہے، تو وہ بہت جلد نظروں میں آ جاتا ہے، اپنے آس پاس کے لوگوں کی نظروں میں آ جاتا ہے۔ اگر وہ بھی یہ عمل کرنا شروع کر دے تو ہر طرح کی نظر بد سے محفوظ ہو جائے گا۔ میری آپ تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ اگر ہم آپ کے لیے اتنی اچھی اچھی ویڈیوز لے کر آتے ہیں تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کر دیا کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔